अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हालात एक बार फिर खराब हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है और उस गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी रद्द अमल आना शुरू हो गया है। क्यों गिरफ्तार किया गया है, क्या रद्द अमल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आ रहा है, हालात कितने खराब हो चुके हैं और इनकी नौयत क्या है और आगे हालात किस तरफ जाएंगे, और आने वाले 5 से 7 दिन जो है वो इंतहाई अहम हो गए हैं। और सबसे बढ़ के आज ही रात या कल के दिन में कोई बहुत बड़ा फैसला होने वाला है। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आपको खबरें मौसूल हो रही होंगी मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए भी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद पार्लियामेंटेरियंस को और रहनुमाओं को गिरफ्तार किया जा चुका है। हालात एक बार फिर 9 मई वाले हो गए हैं। अब 9 सितंबर को वही सीन हुआ है और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हालात जो हैं वो पहले से ज्यादा खराब हो चुके हैं। और कहीं ना कहीं इमरान खान साहब को भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी शायद इन हालात का इदराक था, इल्म था कि इमरान खान साहब ने जलसे से ऐन एक दिन पहले पार्टी पोजीशन चेंज कर दी, अपने अहम खिलाड़ियों को चेंज कर दिया। तो ये हुआ कि जलसा हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। जलसे में जो रुकावटें डाली गई और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो प्रोवोक किया गया, गुस्सा दिलाया गया, यानी कि जलसे की इजाजत दे के, एनओसी दे के एक जगह से दूसरी जगह जलसा शिफ्ट किया गया और फिर वहां पर गड्ढे खोद दिए गए, पानी छोड़ दिया गया, कीचड़, और फिर रास्ते बंद कर दिए गए। फिर मुतबादिल रूट से आना पड़ा लोगों को। पूरे शहर में दफा 144 नाफिज कर दी गई और फिर टाइम दे दिया गया 4 बजे से लेकर 7 बजे तक का कि 7 बजे तक एनी हाउ जलसा खत्म करना है। 7 बजे दोस्तों, ये चिंगारी कल ही भड़क उठी थी, एक रोज पहले ही, बल्कि एक रात पहले ही। वो यूं के जलसे में मौजूद शुरका ने मुझे बताया है, जिन लोगों से मेरा राबता हुआ है, उन्होंने बताया कि भाई जलसा जब खत्म हुआ तो लीडरशिप जा चुकी थी, लोग अपने अपने घरों को जा चुके थे। उस वक्त तक बहुत सारे लोग ऐसे थे जो रास्तों में फंसे हुए थे, जलसागाह पहुंच नहीं सके। और फिर जलसा खत्म हुआ, लोग चले गए, तो जो चीदा चीदा लोग जब बचे तो फिर इस्लामाबाद पुलिस पहुंच गई, वहां पर धावा बोल दिया और इक्का दुक्का लोगों पर शेलिंग स्टार्ट कर दी। और शेलिंग जब स्टार्ट की तो लोग वहां से निकल गए। अच्छा, निकल गए जब, तो अगले दिन टीवी पर खबरें चलने लग गई कि जनाब इस्लामाबाद पुलिस के कई लोग और अफसरान जख्मी हो गए हैं। किसी ऑफिसर के सुनने में आ रहा है कि आंख भी जख्मी हो गई है और पीटीआई के लोगों ने पथराव किया है। लेकिन पुलिस की शेलिंग का कहीं आपको इस मुनाफिक मीडिया पर जिक्र नहीं मिला, ना ही मिलेगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने पथराव शुरू कर दिया। पागल थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग। और फिर प्रोवोक किया गया और प्रोवोक करने के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने स्पीच की है, अब वो खुदा जानता है वो प्लांटेड स्पीच थी, वो माइंड बना के और ये प्लानिंग के तहत, डिस्कशन के तहत ये की गई थी। क्योंकि स्पेशली जो अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर थी वो बड़ी खतरनाक किस्म की तकरीर कह लीजिए, क्योंकि उसमें पंजाब हुकूमत को, मरियम नवाज साहिबा को भी निशाना बनाया अली अमीन गंडापुर साहब ने, और उसके अलावा एस्टेब्लिशमेंट को भी निशाना बनाया तनकीद का। अच्छा, फिर आज ये हुआ है अगले दिन कि पार्लियामेंट का वहां पर सेशन था और बाहर इस्लामाबाद पुलिस पहुंच गई, पार्लियामेंट के बाहर, कौमी असेंबली के बाहर, और जो भी मेंबर निकलता उसको गिरफ्तार करती जाती इस्लामाबाद पुलिस। अच्छा, लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनमें बैरिस्टर गौहर हैं। सबसे पहले, उनसे पहले जो है शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया गया, फिर बैरिस्टर गौहर को गिरफ्तार किया गया, शोएब शाहीन को उनके दफ्तर से गिरफ्तार किया गया, बिल्कुल डाकुओं के अंदाज में, जैसे किसी को अगवा किया जाता है, अगवाकारों के अंदाज में उन्हें गिरफ्तार किया गया। और उसके अलावा महमूद खान अचकजई साहब गिरफ्तार हुए हैं और उनकी रिहाई की खबर आ रही है, बहरहाल इसका अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है। आमिर मुगल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, कमल शौजब हैं, वो भी गिरफ्तार हुए हैं। इसके अलावा और दीगर रहनुमा हैं जिनकी गिरफ्तारी की इतलात आ रही हैं। अभी तक किसी को कोई कंफर्म नहीं है कि कितने लोग गिरफ्तार हो चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और क्यों हो रहे हैं, किसी को कोई खबर नहीं। लोग कह रहे हैं कि कल जो जलसा हुआ और उसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्टांस अपनाया उसका रद्द अमल आज देखने में आ रहा है, ये उसका रद्द अमल है।
اور دوسری طرف ایک موقف یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ پلان کے تحت یہ سب کچھ کیا ہے اور یہ رد عمل پاکستان تحریک انصاف ایکسپیکٹ کر رہی تھی، اسی کے پیش نظر یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ اور پہلے لیڈرشپ کی تبدیلی، علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ اریسٹ ہیں یا نہیں ہیں، وہ بھی میں آپ کو کنفرم کر دیتا ہوں۔ جناب علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ گرفتار نہیں ہیں، وہ کے پی ہاؤس اسلام آباد میں موجود ہیں، لیکن یوں سمجھ لیجئے کہ وہ گرفتار ہیں، کیونکہ کے پی ہاؤس اسلام آباد پر جن کا کنٹرول ہے اور انہی کا کنٹرول ہے، اور گنڈا پور صاحب وہاں پر بھی محصور ہی انہیں سمجھیے، اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ انہیں وہاں پر ہاؤس اریسٹ کیا جا سکتا ہے۔ اور خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ کے پی کے میں جو ہے وہ گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلو یہ عین اس وقت ہو رہا ہے، ایک طرف یہ ہو رہا ہے، دوسری طرف جو ہے وہ ہماری جتنی بھی حکومتی یہ جماعتیں ہیں، اتحادی جماعتیں بشمول پاکستان تحریک انصاف، صدر صاحبوں، وزیر اعظم صاحبوں، ان سب کا جناب ایک اجلاس ہو رہا ہے لاہور میں، اور وہاں پر عشائیہ دیا جا رہا ہے جی، وہاں پر جو ہے وہاں پر ایک محفل سجی ہے، اور حکومت کا یہ دعویٰ سامنے آ رہا ہے مبینہ طور پر کہ حکومت نے 2/3 اکثریت ہونے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ اور اب یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب اس حکومتی اتحاد، اور ایون آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ساتھ ملا لیں، جس طرح کی اسپیکولیشنز ہیں، تو پھر بھی یہ 2/3 اکثریت پوری نہیں کر سکتے جب تک پاکستان تحریک انصاف کے آزاد لوگ ان کی طرف نہ جائیں۔ اور یہ بھی ایک تاثر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو پکڑ کر ان کی وفاداریاں تبدیل کرائی جائیں گی۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا یہ رد عمل آ رہا ہے کہ ایک تو اچھا جو سیکرٹری جنرل ہے موجودہ وہ ہے اس وقت بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب، ان کی طرف سے مذمت ان سارے واقعات کی گئی ہے، لیکن ابھی اگلا لائے عمل سامنے نہیں آیا۔ لیکن دوسری جانب شیر افضل مروت صاحب کی گرفتاری پر مروت قبیلہ جو ہے وہ باہر نکل آیا ہے، اور لکی مروت اس وقت جو ہے وہ ایک الگ ہی منظر پیش کر رہا ہے، بڑا اگریشن وہاں پر نظر آ رہا ہے۔ لکی مروت کے جو مروت قبیلہ ہے، وہاں کے جو پٹھان ہیں وہ نکل پڑے ہیں، اور اگلے لائے عمل کا بہت سے لوگ انتظار کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تھوڑا سا انتظار کریں کارکنان، اور پرامن رہیں، اور اگلا جو لائے عمل ہے وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور دیں گے، یا پھر ہو سکتا ہے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے، جو سیکرٹری جنرل ہے پاکستان تحریک انصاف کے، جو جنہیں نامزد کیا گیا ہے، ابھی نوٹیفیکیشن ایشو نہیں ہوا تھا، وہ لائے عمل دیں، یا پھر ابھی جو ہے وہ ترجمان جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کی جانب سے بھی ابھی تک کوئی رؤف حسن صاحب کوئی ایسا اسٹانس سامنے نہیں آیا کہ اب لائحہ عمل کون دیتا ہے، کیا لائحہ عمل ہے، پاکستان تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے، کیونکہ جلسے میں پاکستان تحریک انصاف واضح الفاظ میں جو ہے وہ تحریک کا اشارہ دے چکی ہے۔ کیا یہیں سے تحریک کا آغاز ہونا تھا، اور یہیں سے تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے؟ اب محمود اچکزئی صاحب بھی تحریک کا جو ہے وہ کہہ چکے ہیں، اور بہت سارے لیڈران نے، عالیہ حمزہ نے تحریک کا جو ہے وہ انہوں نے تو باقاعدہ یہ کہہ لیجئے کہ اعلان ہی کر دیا، اور اب یہیں سے تحریک کا آغاز ہو رہا ہے، یا پھر پاکستان تحریک انصاف ایک دفعہ پھر چھپ کے بیٹھ جائے گی، لوگ بھاگ جائیں گے، چپ کر جائیں گے، روپوش ہو جائیں گے، 9 مئی والا رسپانس ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا، یا پھر ڈیفرنٹ ہوگا؟ یہ آنے والے چند گھنٹوں میں کلیئر ہو جائے گا۔ جو بھی معاملہ ہوگا انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کروں گا۔ اب تک یہی اطلاعات تھی، جو بھی مزید اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔